बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि यूक्रेन के ऊपर बड़ा ही खौफनाक हमला किया गया है। लेकिन इससे भी ज़्यादा हैरत वाली बात यह है कि बम्बार तैयारा है, ये आम बम्बार तैयारा नहीं बल्कि नाज़रीन न्यूक्लियर कैपेबल बम्बार तैयारे के अंदर रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन जो है उसने परवाज़ भरी है, जिसके बाद यूरोप के अंदर, नाटो के अंदर इस वक्त शदीद खौफ और हरास फैल चुका है। और कुछ खबरें और भी आ रही हैं व्लादिमीर पुतिन के हवाले से। ये वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है, इसकी तमाम तरह डिटेल आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानिब सुमी का जो इलाका है, सुमी शहर, वो रूसी फौज के कब्जे में आ गया। इसकी तमाम तरह डिटेल्स आप आज के इस व्लॉग में जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन होती जा रही है। दुनिया एक तीसरी आलमी एटमी जंग की जानिब बढ़ना शुरू हो चुकी है। और नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि जिस तरह से यूक्रेन की जंग के अंदर दरपर्दा अमेरिका की जानिब से, बरतानिया की जानिब से और नाटो ममालिक की जानिब से उनकी मदद की गई, वो किसी से ढकी छुपी नहीं है। यहाँ तक कि इन्होंने अपने लॉन्ग रेंज मिसाइलों के साथ यूक्रेन के अंदर मॉस्को को निशाना बनाने और अहम तरीन एरियाज को हिट करने के इजाज़त भी दी। जिसके बाद रशिया जो है उसने पहले तो वैसे मैसेज भेजा, लेकिन अब व्लादिमीर पुतिन ने वाज़े तौर पे उन ममालिक के नाम ले लेकर कहा है कि बरतानिया समेत जो नाटो ममालिक हैं वो याद रखें कि अब यूक्रेन के ऊपर तो हम आर्सेनिक मिसाइल्स जो हैं वो ही बरसाएंगे तो इनको न्यूक्लियर हथियारों से ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा, लेकिन तुम्हारे ऊपर हम न्यूक्लियर वेपन चलाएंगे, न्यूक्लियर हमले करेंगे। नाज़रीन, इसी वजह से जो बरतानिया के प्राइम मिनिस्टर केयर स्टारमर हैं उन्होंने कहा है कि जो कौम है वो एक बड़ी जंग की तैयारी करे और इस सिलसिले में उन्होंने अपने जो न्यूक्लियर वेपन्स हैं उनकी तैयारी बड़े पैमाने पर करने के भी अहकाम दिए हैं और साथ ही F-35 जंगी तैयारे जो हैं उनकी भी डिमांड की है। तो नाज़रीन, इस वक्त सिचुएशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है और अब दुनिया के लिए ज़्यादा परेशान कुन सिचुएशन ये है कि यूक्रेन के ऊपर जो तवातर से अटैक हो रहे हैं और इन हमलों के अंदर बहुत बड़े लेवल पे तबाही मच रही है। यहाँ तक कि जो ज़ेलेंस्की है वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरीके से यूरोप को इस जंग के अंदर घसीटे और कहें जी कि अमली तौर पर इस मैदान में आओ। हालांकि अभी रूस की जानिब से ये कहा गया जी कि जो तहकीकात हुई हैं जो कि स्पाइडर वेब अटैक इनके ऊपर हुआ था जिसमें यूक्रेन के ड्रोन्स ने बड़े लेवल पर तबाही मचाई रूस के अंदर, तो अब जो है वो उन्होंने कहा कि इस हमले में बाकायदा तौर पे बरतानिया शामिल था। तो नाज़रीन, बरतानिया को भी अंदाज़ा हो चुका है कि अब बिल्ली थैले से बाहर आ चुकी है और एक खौफनाक जंग वो नागुज़ीर हो चुकी है। इस वक्त नाज़रीन सिचुएशन काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन इसलिए भी है कि रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन, नाज़रीन, जिनके बारे में ये मशहूर है कि वो बड़े जंगजू टाइप के बंदे हैं और आपने देखा कि जब उनके हेलीकॉप्टर के ऊपर अटैक हुआ था तो उनके हेलीकॉप्टर ने खुद हिस्सा लिया था। जो यूक्रेन की जानिब से मिसाइल मारे गए थे उन मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने के लिए, उन ड्रोन्स को इंटरसेप्ट करने के लिए जो इनका हेलीकॉप्टर था वो चूँकि ख़ास किस्म का हेलीकॉप्टर होता है और उसमें ये जो कॉम्बैट हेलीकॉप्टर भी है वो, और उसमें मिसाइलों को इंटरसेप्ट करने की सलाहियत भी मौजूद होती है। तो ख़ुद जो है वो दुनिया ने देखा कि व्लादिमीर पुतिन उसके अंदर मौजूद थे और वो जो ख़ुद आने वाले हमलावर ड्रोन्स को तबाह करने में मसरूफ़ था। अब नाज़रीन, जो खबर आई है वो ये है कि रशिया का सबसे खौफनाक बम्बार तैयारा, नाज़रीन ये आम बम्बार तैयारा नहीं बल्कि न्यूक्लियर कैपेबल बम्बार तैयारा है जिसका नाम जो है वो TU-160M है। ये नाज़रीन जंगी तैयारा और ये आम रूटीन में तैयारा जो है वो इस्तेमाल नहीं किया जाता। बड़ा जदीद तरीन एटमी हथियार गिराने वाला, एटमी हथियार ले जाने वाला तैयारा है। इसके अंदर व्लादिमीर पुतिन जो है उनकी परवाज़ भरने की वीडियो सामने आई है। जी हाँ नाज़रीन, एक वाज़े तौर पे मैसेज जो है वो नाटो ममालिक को दिया गया है और नाज़रीन यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि व्लादिमीर पुतिन के हवाले से ये भी बात जो है वो बड़ी आम है कि वो एक तो बेखतर आदमी है, बेखौफ आदमी है और दूसरा
وہ اپنے آپ کو بڑا فٹ رکھتے ہیں، ذہنی طور پہ بندہ جو ہے وہ کافی زیادہ مضبوط ہے۔ اب نیوکلیر کیپیبل بمبار طیارے کے اندر ایک بہت بڑے ملک کا جنگی حالات کے اندر پرواز بھرنا یہ ہی بڑی بات ہے، اور ایک میسج دے دیا گیا ہے کہ ہم کہاں کہاں پہ تمہیں ہٹ کر سکتے ہیں۔ اس وقت ویسٹرن میڈیا میں یہ چیزیں جو ہیں وہ چھپائی جا رہی ہیں، لیکن ناظرین رشین میڈیا میں یہ جو ویڈیو ہے یہ بہت زیادہ ان ہے، اور جو رشین قوم ہے اس کو بڑا اس حوالے سے بلیو ہے کہ ایک طرف تو زیلنسکی جو ہے وہ کبھی کہیں پہ بنکروں میں چھپ رہا ہے، کبھی کہیں بنکروں میں چھپ رہا ہے، اور یورپ کے ساتھ مل کر وہ رشیا کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں۔ لیکن ناظرین رشیا جو ہے اس نے حالیہ دنوں میں کیے جانے والے حملوں میں اب تک کا سب سے خوفناک حملہ تھوڑی دیر پہلے کیا، یعنی جو بھی حملہ کیا جاتا ہے وہ پہلے سے زیادہ تباہ کن ہوتا ہے۔ ناظرین اس حملے کے اندر جو ہے وہ بلیک سی سے بھی میزائلز داغے گئے ہیں، اور بتایا یہ جا رہا ہے ناظرین کہ ابھی جو سمی ریجن ہے، سمی کا جو شہر ہے اس کے اوپر قبضہ کرنے کے لیے جو رشین افواج ہیں وہ مکمل طور پہ اسے گھیرے میں لے چکی ہیں، اور ولادیمیر پوٹن پہلے کہہ چکے ہیں کہ اس کو ہم بفر زون جو ہے وہ قائم کریں گے، بفر زون کے طور پہ سمی شہر کو استعمال کیا جائے گا، اور اب جو ہے وہ اس کے اوپر باقاعدہ طور پہ قبضہ کرنے کے لیے رشین افواج جو ہیں چاروں جانب سے انہوں نے سمی شہر کو گھیر لیا ہے۔ کوئی دوسرا آپشن نہیں ہے یوکرانی فوجیوں کے لیے کہ وہ ہتھیار ڈالیں، کیونکہ اس کے بعد ایک بڑی خوفناک موت جو ہے وہ ان کی منتظر ہے۔ ناظرین اس وقت آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ بڑے شدید ترین حملے خرکیو شہر کے اوپر کیے جا رہے ہیں۔ خرکیو اور کیو شہر جو ہے وہ ناظرین آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ دارالحکومت میں سینٹرل جو ان کا ایریا ہے جہاں پہ ان کے انرجی سیکٹرز ہیں، انرجی پاور ہاؤسز ہیں، ان کے اوپر بڑے خوفناک اٹیک ہو رہے ہیں، اور اس وقت سچویشن یہ ہے کہ جو یوکرائن ہے اس نے بھی ایک اٹیک کیا، یعنی جو رات گزری ہے اس میں یوکرائن نے بھی ایک بڑا خوفناک حملہ کیا ہے، اور یہ حملہ ناظرین اس قدر تباہ کن تھا کہ اس میں جو روس کی جانب سے روس کے جو انرجی سیکٹرز ہیں ان کو نشانہ بنانے کی کوشش کی گئی، لیکن اس میں بڑی تعداد میں جو ڈرونز ہیں وہ روسی ایئر ڈیفنس سسٹم نے تباہ کر دیے ہیں۔ تو اب ناظرین ایک بات تو کلیئر ہو گئی ہے کہ آنے والا جو وقت ہے اس میں جو بڑے اور تباہ کن ہتھیار ہیں ان کا استعمال کم سے کم، اور جو بغیر پائلٹ کے گاڑیاں ہیں ان کا استعمال جو ہے وہ پہلے سے زیادہ خوفناک حد تک بڑھ چکا ہے۔ اور خاص طور پہ ناظرین جو رشیا نے ایران سے ڈرونز حاصل کیے ہیں ان ڈرونز نے بہت اہم کردار ادا کیا حالیہ حملوں کے دوران، اور ابھی بھی بتایا جا رہا ہے کہ بہت بڑی تعداد میں جو ڈرونز ہیں، کم از کم 5000 ڈرون کا اٹیک جو ہے وہ رشیا پلان کر رہا ہے کہ جو یوکرائن کے مختلف ایریاز کے اوپر ایک بڑے حملے کی صورت میں کیا جائے گا۔ تو یہ ناظرین کچھ تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ امریکہ اس وقت اس جنگ سے پیچھے ہٹتا ہوا، اور مغربی ممالک خصوصاً جو ہے وہ برطانیہ ہے، فرانس ہے اور جرمنی اور یہ جتنے بھی ناٹو ممالک ہیں، ایک کے اوپر اٹیک ہوگا تو ڈیفینیٹلی پورے کے پورے ناٹو کے اوپر حملہ کنسیڈر کیا جائے گا، تو یہ جنگ جو ہے وہ بہت بڑے لیول پر پہنچ سکتی ہے اور بڑی خوفناک عالمی جنگ میں تبدیل ہو سکتی ہے۔ اس سے کوئی بھی دنیا کا ملک اپنے آپ کو پیچھے نہیں ہٹا سکے گا۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹ چل رہی ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔